भगोड़े को सजा सुना दी गई है और अगले 15 से 20 दिन के दौरान इंटरपोल के जरिए उसको पाकिस्तान लाने का इंतजाम भी मुकम्मल कर लिया गया। इसके अलावा सदर मुमलिकत को ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया गया। पार्टी सरबराह के तौर पे पार्टी रुकन के तौर पर चलते रहे और ऐवान सदर का गलत इस्तेमाल किया इल्जामात हैं। तीसरा, हाजरा बीबी जो है वो हाजरा खान ने 9 साल बाद उनको होश आई और उसके बाद उन्होंने इंकशाफात शुरू कर दिए, किताब लिख दी। 9 साल पहले वो किसके कहने पे खामोश हुई और 9 साल बाद अब वो किसके कहने पे शोर डाल रही हैं, इस पर बात करेंगे आज के वीलॉग में। सबसे पहले बात करते हैं जी पाक फौज के 2 भगोड़े अफसरान जो हैं, साबिक अफसरान, उनका कोर्ट मार्शल जो है वो मुकम्मल हो गया है। रूपोश थे काफी अरसे से और अदालत की तलबी के बावजूद पेश नहीं हुए। इसके अलावा इसमें आदिल राजा का नाम है और इसके अलावा हैदर अली मेहदी। आदिल राजा के हवाले से हैदर अली मेहदी के हवाले से तमाम दोस्तों को पता है कि जिस तरह वो पाक फौज के खिलाफ, इवन पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ जो जो हरकतें करता रहा सोशल मीडिया पर, और फिर उसके बाद बड़ा क्लियर है कि उसके लिंक्स जो हैं वो भारतीय जो खुफिया एजेंसी है राह, उसके साथ निकले। राह से ताल्लुक रखने वाले बुकला बरतानिया में उसके केसेस लड़ते रहे। बड़ा मतलब ये बिल्कुल ओपन केस है, इसके अंदर कोई छुपी हुई बात नहीं है। आदिल राजा का जो मकरू चेहरा है वो सबके सामने, और आज जो है वो उसको सजा सुनाई गई है। 14 साल की सजा सुनाई गई आदिल राजा को, जबकि हैदर अली मेहदी जो है इसको 12 साल की सजा सुनाई गई है। 7 और 9 अक्टूबर को जो है दोनों को मुजरिम डिक्लेयर किया गया था कोर्ट मार्शल में, और उसके बाद 21 नवंबर 2023 को रैंक उनके जब्त कर लिए गए थे। आर्मी एक्ट 1952 के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल उनका किया गया। फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने का इल्जाम है। इसके अलावा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 की भी खिलाफ वर्जी की है। ये दोनों की हरकतें थी, और स्पेशली आदिल राजा की मैं बात करूंगा, जो जिस तरह वो इंतशार फैलाता रहा, मेरा ख्याल है सोशल मीडिया पर, ये तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। और उसके बाद उसके जो ताल्लुकात थे रॉ के साथ वो भी सबके सामने है। पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ बात करता था। इंतजाम मुकम्मल कर लिया गया। आजकल सवाल ये उठाया जा रहा है, अभी जो कुछ अरसे तज्जियाकार भी बातें कर रहे हैं कि उसको वापस कैसे लाया जाएगा। तो जनाब मैं आपको एक चीज बता दूं, ये तमाम चीजें कार्रवाई सजा से पहले इस चीज को देखा गया और इस चीज का मुकम्मल बंदोबस्त किया गया कि इन दोनों को पाकिस्तान कैसे लेके आना है और इंटरपोल के जरिए ला के इनको यहाँ पर जो जेलों में फेंकना है, ताकि बाकी की जिंदगी जो इनकी है वो यहाँ पर गुजारे। इसलिए कोई अभाम नहीं है कि इनको लाया जाएगा या नहीं लाया जाएगा। दूसरी अहम खबर है जी, साबिक नहीं, अभी तो सदर ही, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को काम से रोकने का बंदोबस्त कर लिया गया है, और अब कुछ ही दिनों में देखेंगे कि सदर मुमलिकत को उनके ओहदे से हटा दिया जाएगा। इसका कभी इम्कान है। बहरहाल इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई है और उसमें ये इस्तदा की गई है कि साबिक सदर एक तो साबिक बार बार जुबान से निकल रहा है, नहीं अभी हैं, अभी मौजूदा सदर जो है वो आरिफ अलवी साहब को ओहदे से हटाने के लिए उनकी दरख्वास्त दायर की गई है। सदर के ओहदे की तहजीक की गई। पूरी कौम का सदर होता है, लेकिन ये एक सियासी जमात जो कि तहरीके इंसाफ है उसका सदर बन के जो है वो फिरते रहे। ऐवान सदर का भरपूर जो है वो फायदा उठाया और उसमें पार्टी मीटिंग्स कराते रहे, पार्टी के लोगों को बुलाते रहे, और एक कारकुन तहरीके इंसाफ का बन के। और आपको याद होगा जो तहरीके अदम एतमाद का मामला आया था और असम्बलियां डिसॉल्व करने का मामला आया था, तो उसमें भी फाजिल सदर साहब ने बड़ी फुर्तियां दिखाई, और जो कि उनका आईनी कानूनी हक नहीं था, लेकिन उसमें फुर्तियां दिखाते रहे। लेकिन दूसरी जानिब उनकी अपनी जमात के चेयरमैन इमरान खान साहब भी उनसे नाराज हैं, और उनकी नाराजगी की रीजन ये थी कि बड़ा क्लियर कह रहे थे कि भाई इलेक्शन की तारीख देना सदर मुमलिकत का काम है, आप दें, बाकी लोगों ने इंतजाम कर रहे हैं। लेकिन ये साहब ऐसे डरे रहे कि इन्होंने तारीख तक नहीं दी। अपने आईनी हक का इस्तेमाल यहां नहीं किया जहां नहीं था आईनी हक, वो तहरीके अदम एतमाद वाले मामले में और असम्बलियां डिसॉल्व करने वाले मामले, वहां उन्होंने फट साइन कर दिए।
پھر اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کئی غیر آئینی اقدامات تھے جن کی ذمہ داری صدر مملکت پر آتی ہے۔ سپریم کورٹ میں اب درخواست دائر کی گئی ہے، دیکھیں اب آگے چل کے اس کا کیا بنتا ہے۔ آخر میں ہم بات کریں گے خاتون ہے جی حاجرہ خان، آرٹسٹ ہیں، کوئی فنکار ہیں، 2013 کے قصے، 2014 کی کتاب، الیکشن انہوں نے کہا کہ اچھا یہ لڑی تھی عمران خان صاحب کے، وہ کہتی ہے جی کہ میں 2010 میں کلوز ہوئی تھی، میں خود عمران خان صاحب کو پسند کرتی تھی اور میں پیچھے ان کے چلی گئی اور خان صاحب نے میرا غلط استعمال کیا۔ یہ استعمال کیا ہے 2013-14 میں، اور اب ان کو اس چیز کا یاد آ گیا کہ یہ ان کا استعمال غلط ہوا تھا۔ اس وقت تو یہ خاتون جو ہے انہوں نے اپنے والد صاحب کو ٹکٹ بھی لے کے دیا اور پی ٹی آئی کا، اور اس پہ الیکشن لڑے اور وہ ہار بھی گئے، اور اب انہوں نے کہا کہ جی پبلشرز کو اس وقت تنگ کیا جا رہا تھا، وہ کتاب جہاں چھپی تھی پہلے جنہوں نے چھپائی تھی اب انہوں نے باہر نکال دی ہے۔ 120 صفحات ہیں اس کتاب کے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس میں بڑے بڑے عجیب بیہودہ قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں تحریک انصاف کے چیئرمین پہ۔ ایک زمانہ تھا کہ عمران خان کے خلاف بات کرنا یا ان پہ الزام لگانا بڑا خوفناک ہوتا تھا جی، بندے اٹھائے جاتے تھے، ہمارے کئی صحافی جو ہیں وہ اٹھائے گئے اور شمالی علاقہ جات کی سیر کرنے بھی چلے گئے، کئی جو ہے ان کو ایف آئی اے نے بھی بلایا، طلب کیا۔ لیکن آج کا جو زمانہ ہے یہ ٹوٹل الٹ گیا ہے۔ آج یہاں پر عمران خان صاحب پر الزام لگانا ایک باعث فخر بات ہو چکی ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ جی بڑا ضروری ہو گیا ہے، اور وہ ایسے جو 15 سال 20 سال والے پتہ نہیں ابھی کون کون سے نکلیں گے جی اور باہر عمران خان پر الزام لگا رہے ہیں۔ عمران خان سے اس کا کہنا یہ ہے، خاتون کا، حاجرہ خان صاحبہ کا، کہ جی میں متاثر ہو گئی تھی عمران خان صاحب سے۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ جی عمران خان صاحب جو ہے نا وہ یہاں پر وہ بالکل الگ ہیں، جو عمران خان صاحب قوم کے لیے سامنے ہیں وہ ایک الگ ہیں، اور وہ جو حقیقت میں ہیں وہ بالکل ایک الگ ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ تو انہوں نے کہا کہ عوام جو ہے وہ ان کے سامنے ان کا ایک الگ چہرہ ہے۔ میں اب اس کے اوپر کمنٹس کیا کروں، بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ چیزیں، لیکن مین چیز یہ آ جاتی ہے کہ آپ 2010 میں ان کے ساتھ آپ کی دوستی ہوئی، ملنا ملانا، ہزاروں ملاقاتیں ہوئی، آپ نے 2013-14 میں ناراضگی بھی ہوئی، کس بنیاد پہ کس وجہ سے ناراضگی ہوئی، اور اگر آپ کی ناراضگی ہوئی تو آپ بیرون ملک چلی گئی، آپ کو پاکستان میں رہنا انہوں نے مشکل کر دیا، تو اس صورت میں کیا آپ نے کوئی اقدام اٹھایا، بیرون ملک سے کوئی سٹیپ لیا، کوئی عمران خان صاحب سے متعلق کوئی کسی قسم کا؟ اب تو ٹویٹر اور سوشل میڈیا پائے ہوئے بھی کافی عرصہ ہو گیا ہے، کیا ایسا ہوا کہ آپ اچانک نکل کے سامنے آ گئے؟ کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، میں اب کسی کی فیور تو نہیں کر رہا، یہ بھی میرا خیال ہے سب دوستوں کو پتہ ہے کہ میں نے ہمیشہ عمران خان صاحب کی سیاست کی، ان کے طرز سیاست کی مخالفت کی ہے، اور مجھے کبھی بھی ان کا طریقہ کار اوئے توئے کی سیاست پسند نہیں آئی۔ لیکن اب جب آپ الزامات ثابت، آپ کسی جگہ پہ کچھ نہیں کر رہے، الزامات لگا رہے ہیں، یہاں تو ثابت کریں، سزا دیں، کہانی ختم ہو جائے۔ الزامات آپ ان پہ روز کوئی نہ کوئی نیا الزام آ جاتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ جو تحریک انصاف کے کارکن ہیں وہ اس لیول تک عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں کہ اگر اس سے بھی زیادہ کوئی بھیانک چیز سامنے آ جاتی ہے تو وہ پھر بھی اس کو الزام سمجھیں گے اور عمران خان صاحب سے دور نہیں ہوں گے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔